वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत SIFC की एपेक्स कमेटी का इजलास आज होगा। आला सिविल अस्करी क़यादत शरीक होगी। अहम फैसले मुतवक्के। SIFC की एग्जेक्टिव कमेटी के फैसलों की तौसीक होगी। SIFC की कारकर्दगी रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। दोस्त ममालिक पाकिस्तान में सरमायाकारी और सहूलियत बारे भी बताया जाएगा। SIFC की मद में होने वाली तरक्की, सरमायाकारी और तेल गैस के नए ज़खायर बारे ब्रीफिंग दी जाएगी। हुकूमत और PTI में मुज़ाकरात का दूसरा दौर आज होगा। मुज़ाकराती कमेटी के इजलास की सदारत स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक करेंगे। इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन गंडापुर भी शरीक होंगे। तहरीक इंसाफ अपना चार्टर ऑफ डिमांड पेश करेगी। हुकूमती कमेटी में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, सेनेटर इरफान सिद्दीकी, राना सनाउल्लाह, नवीद कमर, राजा परवेज़ अशरफ और फारूक सत्तार शामिल। PTI की जानिब से असद कैसर, एजाज चौधरी, हामिद रजा और अल्लामा राजा नासिर अब्बास शामिल होंगे। 23 दिसंबर को होने वाले मुज़ाकरात के पहले दौर में मस्बत पेशरफ्त की उम्मीद का इजहार किया गया था। सरबराह MWM ने गुरम वाक़े से मुतालिक मुल्क भर में जारी धरने खत्म करने का ऐलान कर दिया। अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा है, तमाम मुजाहिरीन पुरअमन तरीके से घरों को चले जाएं। कुरम से मुतालिक फ्रेकैन ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुतालबा है कि फौरी तौर पर अमन मुआहदे पर अमल दरामद किया जाए। माजी में भी अमन मुआहदे होते रहे मगर इन मुआहदों पर अमल दरामद न हो सका। अगर इन मुआहदों से अमल दरामद न हुआ तो नताइज अच्छे नहीं होंगे। अब बाल हुकूमत की कोर्ट में है। मुआहदे पर अमल दरामद करें। रास्ते बंद करना मसाइल का हल नहीं है। अपने हकूक़ की खातिर एहतजाज करना हमारा हक है। जरगे के शुरका ने भी मुआहदे के बाद धरने खत्म करने की अपील की है। कराची समेत दीगर शहरों में MWM के धरने खत्म। नौरोज़ बाद सड़कें खोल दी गईं। ग्रैंड जरगा कामयाब। कुरम में अपने मुआहिदा तय पा गया। फ्रीकैन 14 निकात पर मुश्तमिल मुआहदे पर मुत्तफ़िक दस्तखत कर दिए गए। जरगा मेंबर के मुताबिक 3 शकों पर तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए गए। इंतज़ामिया ने बावर कराया है कि तीनों मुतालबात पूरे हो गए। रास्ते खोलने और क़याम अमन के लिए मनसूबाबंदी की जा रही है। मुआहदे के मुताबिक ग्रैंड जरगा पेशावर में मुनक़िद होगा। भारी असला हुकूमती सरपरस्ती में जमा किया जाएगा। मोर्चे और बंकर्स ख़त्म किए जाएंगे। पूरे कुरम में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई होगी। नफरत अंगेज तकारीर करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। अमन मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने वालों को कोई भी कबीला पनाह नहीं दे सका। सड़कों और चौराहों की हिफाजत यकीनी बनाई जाएगी। किसी भी वाक़े की सूरत में करीबी गाँव के लोग जिम्मेदार होंगे। मेंबर जरगा साजिद हुसैन तोरी ने दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा है कि 15 दिनों के अंदर असलहे के हवाले से लाहमल बनाया जाएगा। असला लहराने की इजाज़त नहीं होगी। मुआहदे पर अमल दरामद कराना रियासत की जिम्मेदारी है। अब देखते हैं कि रियासत कितनी संजीदा है। दोनों फरीकैन के पास जो भारी असला मौजूद था उसकी हवालगी की शराइत थी जिन पर थोड़ा सा तात्तुल आया मुआहदे को उस पे दस्तखत करने के हवाले से, लेकिन दोनों पार्टियों ने दस्तखत कर दिए हैं। अब असला जो है वो हवाले किया जाएगा, सरेंडर किया जाएगा। जो बंकर्स हैं वो बंकर्स मस्मार किए जाएंगे। मैं समझता हूँ कि इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट और अब इंशाल्लाह वहाँ पर रास्ते भी खुल जाएंगे और हफ्ते के दिन हम वहाँ से कॉन्वॉय ज़मीन रास्ते के जरिए पारा चिनार भेजेंगे जिसमें खुराक, अद्वियात और लोग भी होंगे। अमन मुआहदे पर आज से ही अमल दरामद शुरू हो जाएगा। अब रास्ते खुल जाएंगे। हफ्ते के रोज हम सामान भी भेजेंगे। लैंड कमीशन भी अपना काम शुरू करेगा। फ्रीकैन मुआहदे की पासदारी को यकीनी बनाएंगे। ग्रैंड जरगा मुआहदे की ओनरशिप लेगा। मुआहदे की खिलाफवर्जी पर कबायली रवायात और कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ की प्रोग्राम दुनिया मेहर बुखारी के साथ में गुफ्तगू कहा कि असला हवालगी के बाद रिकॉर्ड बनाया जाएगा। 1 फरवरी तक हम बंकर्स वाला मसला भी हल कर लेंगे। पारा चिनार के लोग अमन चाहते हैं। जिन रास्तों पर हमले हुए वहां सिक्योरिटी को बढ़ा दिया गया। मौजूदा तनाज़ुर में अपोजिशन जमातों को भी साथ मिलाना चाहते हैं। धरनों ने इन 9 महीनों में हमारी मईशत का धड़न तख्ता करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
لیکن اس کے باوجود بھی خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم مائکرو اسٹیبلٹی اکانومی میں لانے میں کامیاب ہو گئے. ایک بہت خوشائند بات ہے, اس کا کریڈٹ جاتا ہے رانا تنویر صاحب کو جنہوں نے یہ اسپیس بنا کے دی. اس کا کریڈٹ جاتا ہے انسٹیٹیوشنز کو, آرمی چیف کو جنہوں نے زیرو اسمگلنگ کر کے دکھائی شوگر کی. اڑان پاکستان منصوبہ نئے سال میں نیک شگون ثابت ہوگا. دعا ہے پاکستان اور عوام کے لیے خوشیوں کا سال ہو. معاشی استحکام حاصل کر لیا, اب ٹیک آف کرنا ہے. 72 ارب روپے کی محصولات بہترین کارکردگی کی علامت ہے. 5 ماہ میں ترسیلات زر 15 ارب ڈالر تک پہنچ گئی. چینی کی اسمگلنگ زیرو ہو گئی. اب ہم چینی برآمدات کے قابل ہو گئے ہیں. تیل کی اسمگلنگ میں بھی کافی کمی آئی ہے. اسمگلنگ کے خاتمے کا کریڈٹ آرمی چیف کو جاتا ہے. ہم نے انسانی اسمگلرز کو پوری طرح نکیل ڈالنی ہے. برآمدات میں اضافے کے سوا ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی کابینہ اجلاس میں گفتگو. کہا دھرنوں کی سیاست کرنے والوں نے معیشت کو تباہ کر دیا. دھرنوں کے باوجود میکرو اکنامک استحکام لانے میں کامیاب ہوئے. 9 ماہ میں حکومت کا کوئی اسکینڈل سامنے نہیں آیا. وفاقی کابینہ اجلاس کا اعلامیہ جاری. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پائیدار ترقی کی جامعہ روڈ میپ. اڑان پاکستان کا خیر مقدم. کہا کہ پاکستان اونچی اڑان کے لیے ٹیک آف کر چکا ثابت ہو گیا. ترقی صرف پاکستان مسلم لیگ کی ترجیح ہے. پاکستان معاشی ترقی کی راہ پر گامزن ہے. اڑان پاکستان پائیدار ترقی کا شاندار پلان ہے. معیشت مستحکم ہو رہی ہے. سماجی ترقی کی طرف توجہ دینا ہوگی. قومی ترقی کی راہ میں حائل ہونے والوں کو قوم برداشت نہیں کرے گی. پاکستان کی اڑان میں حائل ہونے والے اصل میں عوام کے دشمن ہیں. فنڈز نہ ملنے پر پشاور میں بلدیاتی نمائندوں کا اسمبلی چوک میں شدید احتجاج. پولیس کی ایک بار پھر شیلنگ. مظاہرین کی ریڈ زون میں داخل ہونے کی کوشش. پولیس کی جانب سے آنسو گیس کی شیلنگ پر بلدیاتی نمائندے منتشر ہو گئے. ایس پی کینٹ کے مطابق مظاہرین نے پولیس پر پتھراؤ کیا. مظاہرین کو پیچھے کی طرف دھکیلا گیا. 4 کو گرفتار کیا گیا. مظاہرین نے سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا. پولیس نے کے پی اسمبلی آنے والے راستے بند کر دیے. احتجاج کے باعث شہر میں ٹریفک کا نظام درم بھرم. مرکزی شاہراہ سمیت متعدد سڑکیں بند. گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں. مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا. نہاد تحصیل ناظمین پر گنڈا پوری حکم پر کی جانے والی لاٹھی چارج اور شیلنگ کی مذمت کرتے ہیں. حکومت گرفتار رہنما اور کارکنوں کو رہا کرے اور معافی مانگے. تحریک اب پورے پختونخوا میں پھیلے گی اور مسلم لیگ نون سپورٹ کرے گی. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما اور ترجمان اختیار ولی خان کا بیان. کہا کہ تحصیل ناظمین کو اختیارات اور فنڈز دینا ہوں گے, یہ ان کا آئینی حق ہے. تحریک انصاف حکومت اپنے خلاف احتجاج بھی برداشت نہیں کر سکتی. تحصیل ناظمین پر تشدد کر کے ان کا جھوٹا سیاسی چہرہ بے نقاب ہوا. پی ٹی آئی والے تشدد کو یاد رکھیں اور دوبارہ اسلام آباد آئیں تو ایسی تواضع ہی کریں گے. 2016 سے جب بھی وزارت داخلہ کا خط آتا ہے انٹرنیٹ بند ہوتا ہے. چیئرمین پی ٹی اے کے سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے آئی ٹی کے اجلاس میں بریفنگ. قانون میں نہیں لکھا تو آپ انٹرنیٹ کیسے بلاک کر سکتے ہیں. سینیٹر کامران مرتضیٰ کا چیئرمین پی ٹی اے سے مکالمہ. چیئرمین پی ٹی اے نے کہا کہ اگر یہ غلط ہے تو حکومت 9 سال سے ہم سے انٹرنیٹ کیوں بند کراتی ہے. میں تاریخ و وقت بتا سکتا ہوں کب انٹرنیٹ بند ہوا. سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا کہ ہم حکومت نہیں پارلیمان ہے. چیئرمین پی ٹی اے نے جواب دیا ہے کہ آپ سب کبھی کبھی حکومت میں رہے ہیں. آج پہلی بار پتہ چلا ہے کہ انٹرنیٹ کی بندش غلط ہوتی ہے. پھر 8 فروری کو الیکشن کے روز بھی انٹرنیٹ کی بندش غلط تھی. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے حکم پر کئی بار سوشل میڈیا ایپس بند کی گئیں. پی ٹی اے کو روزانہ سوشل میڈیا مواد کی 500 شکایات موصول ہوتی ہیں. 80% مواد بلاک کر دیتے ہیں. ممبر وزارت آئی ٹی نے کہا ہے کہ آئی ٹی برآمدات میں گزشتہ سال کی نسبت 37% اضافہ ہوا. انٹرنیٹ کی سست روی کے نقصانات کا اندازہ لگانا مشکل ہے. ابھی 4 سمبرین کیبلز آ رہی ہیں, اس سے انٹرنیٹ بہتر ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف کا مہنگائی کی شرح 81 ماہ کی کم ترین سطح پر آنے پر اظہار اطمینان. کہا دسمبر 2024 میں مہنگائی کی شرح 4.1% پر آنا خوشائند ہے. 24 سال بعد کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہوا. افراط زر کی شرح
38% से कम होकर 4.1% पर आ गई। स्टॉक मार्केट दुनिया की दूसरी बेहतरीन मार्केट बन चुकी है। पॉलिसी रेट 22% से कम होकर 13% पर आ गया। मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम हासिल कर लिया, लेकिन यह सिर्फ आगाज़ है। हुकूमत मुआशी इस्लाहात की पॉलिसी पर गामजन है। हुकूमती मुआशी और मालियाती टीम की मेहनत से मईशत इस्तेहकाम की जानिब बढ़ रही है। आवाम की मुश्किलात का एहसास था। आवाम की मुश्किलात के हल के लिए दिन रात काम किया। इंशाअल्लाह आवाम की ज़िंदगियों में मज़ीद बेहतरी आएगी।